अल्हम्दुलिल्लाह रब अलालमीन नहमदा वनसतीना वनस्तगफिरा विनूज बिल्ला मन शुरूर नफसनन मन सत अमालना मन एदे अल्लाह फला मुज़ल्ला मन जल फला एदला वशिद ला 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 अल्लाह वदे ला शरीक ला वशिद मुहम्मदा अब्दे वरसोला। मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो हमारी जिंदगी का सबसे अहम मौजू है और वो है ईमान। ईमान वो दौलत है जो अगर किसी के पास हो तो वो दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाता है, और अगर ये दौलत छन जाए तो इंसान सब कुछ होते हुए भी खाली हाथ रह जाता है। ईमान सिर्फ जुबान से कलिमा पढ़ लेने का नाम नहीं बल्कि दिल से सच्चे यकीन, जुबान से इकरार और अमल से साबित करने का नाम है। जब तक इंसान के दिल में अल्लाह की अजमत, रसूल की मोहब्बत और आखिरत की फिक्र पैदा ना हो, इस वक्त तक ईमान मुकम्मल नहीं होता। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, ईमान वाले वो हैं कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल कांप उठते हैं, और जब उन पर अल्लाह की आयत पढ़ी जाती हैं तो उनका ईमान बढ़ जाता है। ये आयत हमें बताती है कि ईमान जामिद चीज नहीं बल्कि बढ़ता और झटता रहता है। नेक अमाल ईमान को मजबूत करते हैं जबकि गुनाह ईमान को कमजोर कर देते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हमारा ईमान मजबूत हो तो हमें अपनी जिंदगी में कुरान, नमाज, जिक्र, सदका और अच्छे अखलाक को शामिल करना होगा। मेरे अजीजों, आज के दौर में सबसे बड़ा मसला ये है कि हमने ईमान को सिर्फ रस्म और रिवाज तक महदूद कर दिया है। हम मुसलमान जरूर हैं मगर हमारे मुआमलात, कारोबार, अखलाक और रवैये इस्लाम के मुताबिक नहीं। हम नमाज पढ़ते हैं मगर आउट बोलने से नहीं रुकते, रोज़ा रखते हैं मगर धोखा देते हैं, हज करते हैं मगर दिलों में नफरत रखते हैं। ये सब इस बात की अलामत है कि हमारे ईमान को इस्लाह की ज़रूरत है। रसूल अल्लाह ने फरमाया, मोमिन वो नहीं हो सकता जो खुद पेट भर कर खाए और इसका पड़ोसी भूखा सोए। इस हदीस से हमें मालूम होता है कि ईमान सिर्फ इबादत तक महदूद नहीं बल्कि इंसानियत, हमदर्दी और खिदमत का भी नाम है। ईमान हमें सब्र सिखाता है, मुश्किल वक्त में अल्लाह पर भरोसा करना सिखाता है और हमें गुनाहों से बचने की ताकत देता है। जब इंसान का ईमान मजबूत होता है तो वो हराम से बचता है, जुल्म से दूर रहता है और हर काम अल्लाह की रज़ा के लिए करता है। मेरे भाइयों और बहनों, ईमान की बुनियाद तौहीद है, यानी अल्लाह को एक मानना, इसी पर भरोसा करना और इसी से मदद मांगना। आज बहुत से लोग जुबान से तो अल्लाह को मानते हैं मगर दिलों में गैर अल्लाह का खौफ ज्यादा होता है। किसी को रिज़्क का खौफ है, किसी को लोगों की बातों का खौफ है, किसी को मुस्तकबिल की परेशानी लाहिक है। हालांकि कुरान हमें सिखाता है, और जो अल्लाह पर भरोसा करे तो अल्लाह इसके लिए काफ़ी है। अगर हमारा यकीन अल्लाह पर मजबूत हो जाए तो दुनिया की कोई ताकत हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकती। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम की जिंदगियां इसकी रोशन मिसाल हैं। वो थोड़े थे मगर ईमान में मजबूत थे, इसीलिए उन्होंने दुनिया को बदल कर रख दिया। ईमान का एक अहम तकाजा ये भी है कि हम रसूल अल्लाह की संत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। हमारी इबादत, हमारा लिबास, हमारा लेन देन, हमारा अखलाक, सब कुछ नबी के तरीके के मुताबिक होना चाहिए। जो शख्स संत से मोहब्बत करता है, अल्लाह इससे मोहब्बत फरमाता है। आज हमें अपने ईमान का जायजा लेने की जरूरत है। हम खुद से सवाल करें, क्या हमारी नमाज हमें बुराई से रोकती है? क्या हमारा अखलाक लोगों के लिए मिसाल है? क्या हम हलाल और हराम की परवाह करते हैं? क्या हम अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा करते हैं? अगर जवाब नफ़ी में है तो हमें आज ही अपनी इस्लाह शुरू करनी चाहिए। मेरे मोहतरम सामेईन, ईमान की हिफाजत भी बहुत ज़रूरी है। जिस तरह हम अपने माल की हिफाजत करते हैं, इसी तरह हमें अपने ईमान की भी हिफाजत करनी चाहिए। बुरी सोहबत, फुहश मवाद, झूठ, गीबत और हसद ईमान को खोखला कर देते हैं। हमें चाहिए कि नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करे, कुरान से ताल्लुक मजबूत करे और हर रोज कुछ ना कुछ अल्लाह का जिक्र जरूर करे। नबी करीम ने फरमाया, दिल भी लोहे की तरह जंग आलूद हो जाते हैं और उनकी सफाई अल्लाह के जिक्र और कुरान की तिलावत से होती है। इस हदीस से हमें मालूम होता है कि अगर हमारा दिल सख्त हो चुका है, इबादत में मज़ा नहीं आता, गुनाह आसान लगने लगे हैं, तो इसका इलाज जिक्र और कुरान है। मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, ईमान के बाद जो सबसे अहम फरीज़ा हम पर फर्ज किया गया है वो नमाज है। नमाज मोमिन की पहचान है, नमाज दीन का सुतून है और नमाज बंदे को अल्लाह के करीब करती है।
قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا۔ اگر نماز درست ہوئی تو باقی اعمال بھی درست ہو جائیں گے، اور اگر نماز ہی خراب ہوئی تو باقی اعمال کا حال بھی اچھا نہیں ہوگا۔ نماز ہمیں صرف چند حرکات و سکنات نہیں سکھاتی، بلکہ یہ ہمیں اللہ کے سامنے جھکنا، عاجزی اختیار کرنا اور اپنی زندگی کو اللہ کے حکم کے مطابق گزارنا سکھاتی ہے۔ جب بندہ سجدے میں جاتا ہے تو وہ دنیا کی تمام بلائیوں کو چھوڑ کر صرف اپنے رب کے سامنے جھکتا ہے۔ یہی سجدہ انسان کو غرور، تکبر اور گناہوں سے بچاتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ یہ آیت ہمیں واضح پیغام دیتی ہے کہ اگر ہماری نماز ہمیں گناہوں سے نہیں روک رہی تو ہمیں اپنی نماز کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ شاید ہم نماز تو پڑھ رہے ہیں مگر دل حاضر نہیں، خشوع نہیں، توجہ نہیں۔ میرے عزیزو، نماز صرف فرض نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ایک عظیم نعمت ہے۔ 5 وقت کی نماز ہمیں دن بھر اللہ کی یاد دلاتی ہے۔ فجر ہمیں دن کا آغاز اللہ کے نام سے کرنا سکھاتی ہے۔ ظہر ہمیں کاروبار اور مصروفیت کے درمیان اللہ کو یاد رکھنے کا سبق دیتی ہے۔ عصر ہمیں وقت کی قدر سکھاتی ہے۔ مغرب ہمیں دن کے اختتام پر شکر گزار بناتی ہے، اور عشاء ہمیں سکون اور اللہ کے سپرد ہو کر سونے کی تعلیم دیتی ہے۔ نماز کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ دل کو سکون عطا کرتی ہے۔ آج کا انسان پریشانیوں، ٹینشن، خوف اور بے چینی کا شکار ہے۔ ڈاکٹر دوائیاں دیتے ہیں مگر دل کا سکون صرف اللہ کے ذکر سے ملتا ہے۔ قرآن میں فرمایا گیا، خبردار، اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ جب انسان سچی توجہ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تو اس کا دل ہلکا ہو جاتا ہے، آنکھوں میں ٹھنڈک آتی ہے اور روح کو تازگی ملتی ہے۔ رسول اللہ فرمایا کرتے تھے، اے بلال، نماز کے ذریعے ہمیں راحت پہنچاؤ۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، نماز ہمیں نظم و ضبط سکھاتی ہے۔ وقت کی پابندی، صفائی، وضو، لباس کی پاکیزگی، صف میں کھڑا ہونا، یہ سب چیزیں ہماری عملی زندگی کو بھی منظم بناتی ہیں۔ جو شخص نماز کا پابند ہو وہ زندگی کے دوسرے معاملات میں بھی ذمہ دار اور با اصول بن جاتا ہے۔ نماز ہمیں گناہوں سے روکتی ہے، مگر شرط یہ ہے کہ نماز صحیح طریقے سے ادا کی جائے۔ ہمیں چاہیے کہ نماز میں جلدی نہ کرے، الفاظ کو سمجھ کر پڑھے اور دل کو اللہ کی طرف متوجہ رکھے۔ سجدہ وہ لمحہ ہے جب بندہ اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ اس لمحے میں زیادہ سے زیادہ دعا مانگنی چاہیے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ آج بہت سے مسلمان نماز کو بوجھ سمجھتے ہیں۔ موبائل، کاروبار، نیند اور دنیاوی مصروفیات نماز سے زیادہ اہم ہو گئی ہیں۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ جس رب نے ہمیں زندگی دی، رزق دیا، صحت دی، ہم اس کے سامنے دن میں صرف چند منٹ کھڑے نہیں ہو سکتے۔ رسول اللہ نے فرمایا، کفر اور ایمان کے درمیان فرق نماز ہے، یعنی جو نماز کو چھوڑ دے وہ ایمان کے بہت قریب خطرے میں آ جاتا ہے۔ میرے محترم سامعین، ہمیں اپنی آنے والی نسل کو بھی نماز کا عادی بنانا ہے۔ بچوں کو پیار سے نماز سکھائے، انہیں مسجد لے کر جائے، ان کے اندر اللہ کی محبت پیدا کرے۔ یہی بچے کل قوم کا سرمایہ ہوں گے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا گھر جنت کا نمونہ بنے تو نماز کو گھر کا مرکز بنائے۔ گھر میں باجماعت نماز پڑھے، قرآن کی تلاوت کرے، دعا کا اہتمام کرے۔ انشاءاللہ گھر میں برکت، سکون اور رحمت نازل ہوگی۔ میرے محترم بھائیوں اور بہنوں، اسلام صرف عبادات کا نام نہیں بلکہ مکمل ضابط حیات ہے۔ نماز، روزہ، ذکر اور حج ہمیں اللہ سے جوڑتے ہیں، مگر اچھے اخلاق ہمیں انسانوں سے جوڑتے ہیں۔ اگر کسی کے پاس عبادت تو ہو مگر اخلاق نہ ہو تو اس کا دین ادھورا رہ جاتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم نے فرمایا، میں اچھے اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ اخلاق حسنہ کا مطلب ہے سچ بولنا، امانت داری، وعدہ پورا کرنا، نرمی، برداشت، معاف کرنا، والدین کی خدمت، پڑوسیوں کا خیال، چھوٹوں پر شفقت اور بڑوں کا احترام۔ یہ سب وہ صفات ہیں جو ایک مومن کی پہچان بنتی ہیں۔ میرے عزیزو، آج ہمارے معاشرے کی سب سے بڑی کمزوری اخلاقی گراوٹ ہے۔ جھوٹ عام ہو گیا ہے، وعدہ خلافی معمول بن چکی ہے، غصہ، حسد، بدگمانی اور نفرت دلوں میں بھر چکی ہے۔ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑ پڑتے ہیں، ایک دوسرے کا حق مار لیتے ہیں اور پھر بھی خود کو اچھا مسلمان سمجھتے ہیں۔ ہمیں سوچنا ہوگا کہ کیا یہی اسلام کی تعلیم ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے،
बेशक अल्लाह अदल और एहसान का हुक्म देता है, यानी हमें हर हाल में इंसाफ करना और भलाई करना सीखना होगा। नबी करीम के अखलाक पूरी इंसानियत के लिए मिसाल हैं। अब दुश्मनों को भी मुआफ कर देते थे, गाली के बदले दुआ देते थे और गरीबों, यतीमों और कमजोरों का खास ख्याल रखते थे। ताइफ के वाक़ये में जब लोगों ने अब को पत्थर मारे, खून बहा दिया, तब भी अब ने बद्दुआ नहीं दी बल्कि उनकी हिदायत की दुआ की। यही हकीकी अखलाक हैं। मेरे भाइयों और बहनों, इस्लाम हमें मुआशरती जिम्मेदारियां भी सिखाता है। हम सिर्फ अपनी ज़ात के जिम्मेदार नहीं बल्कि पूरे मुआशरे के जिम्मेदार हैं। पड़ोसी भूखा हो और हमें खबर हो फिर भी हम बेपरवाह रहे तो हमारा ईमान कमज़ोर हो जाता है। यतीम की मदद, मस्कीन की खबरगिरी, बीमार की इयादत, मजलूम की मदद, ये सब ईमान का हिस्सा है। रसूल अल्लाह ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतर वो है जो लोगों के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदा मंद हो। एक अच्छा मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे महफूज रहे। हमें किसी को गाली नहीं देनी, किसी का मजाक नहीं उड़ाना, किसी की गीबत नहीं करनी, किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगाना। ज़ुबान एक छोटा सा उज़्व है मगर इससे निकलने वाले अल्फाज किसी का दिल तोड़ सकते हैं और किसी की ज़िंदगी बदल सकते हैं। मेरे मोहतरम सामेईन, हमें अपने घरों से अखलाक की इस्लाह शुरू करनी चाहिए। वालिदैन बच्चों के सामने अच्छा नमूना बने। बच्चों को सच बोलने, बड़ों की इज्जत करने और दूसरों की मदद करने की तरबियत दे। अगर घर दुरुस्त होगा तो मुआशरा खुद ब खुद दुरुस्त हो जाएगा। कारोबार और लेन देन में दियानतदारी बहुत ज़रूरी है। नाप तोल में कमी, झूठे वादे, मिलावट, ये सब गुनाह हैं और अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनते हैं। जो शख्स हलाल कमाता है अल्लाह इसके रिस्क में बरकत डाल देता है। इस्लाम हमें मुआफ़ करना भी सिखाता है। बदला लेना आसान है मगर मुआफ़ करना मुश्किल है, और जो मुआफ़ करता है अल्लाह इसका दर्जा बुलंद फरमा देता है। हमें चाहिए कि दिलों से कीना निकालें, आपस में सुलह करें और भाईचारे को फ़रोग़ दे। मेरे भाइयों और बहनों, अखलाक सिर्फ मस्जिद तक महदूद नहीं होने चाहिए बल्कि बाजार, दफ्तर, घर, सड़क, हर जगह हमारे अखलाक नजर आने चाहिए। हमारा लिबास सादा हो, गुफ्तगू नर्म हो, रवैया महज़्ज़ब हो और नीयत साफ हो। नबी करीम ने फरमाया, क़ियामत के दिन मोमिन के मीज़ान में सबसे भारी चीज़ अच्छे अखलाक होंगे। मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, जिंदगी एक इम्तिहान है और हर इंसान के सामने मुश्किलात, चैलेंजेस और आजमाइशें आती हैं। ये आजमाइशें हर शख्स की जिंदगी का हिस्सा हैं। कभी बीमारी, कभी माली परेशानी, कभी रिश्तों में कशीदगी, कभी नफसियाती या जज्बाती दबाव। लेकिन एक सच्चा मोमिन उन मुश्किलात को अल्लाह की तरफ से आजमाने के एक मौका के तौर पर देखता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, ए ईमान वालों, बेशक हम तुम्हें कुछ खौफ और भूख, दौलत और जान और माल की कमी के जरिए आजमाएंगे और साबिरीन को बशारत दे दो। ये आयत हमें बताती है कि आजमाइशें सिर्फ तकलीफ देने के लिए नहीं बल्कि हमें सब्र, बर्दाश्त और अल्लाह पर भरोसे का सबक सिखाने के लिए भेजी जाती हैं। मेरे भाइयों, सब्र का मतलब सिर्फ खामोश रहना नहीं बल्कि मुसीबत में इस्तिकामत, दिल की मजबूती और अल्लाह की रज़ा को तरजीह देना है। सब्र 3 किस्म के होते हैं। सब्र बर मुसीबत, जब मुश्किलात आई तो अल्लाह की तरफ रुजू करना और शको ना करना। सब्र बर गुनाह, जो इंसान गुनाह करने का मौका मिले मगर अल्लाह की खौफ से बच जाए। सब्र बर इताअत, जो इंसान अल्लाह के अहकाम की पैरवी करे चाहे ये मुश्किल क्यों ना हो। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम की जिंदगी इस बात की रोशन मिसाल है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सख्त बीमारी और गुर्बत में भी सब्र किया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जुल्म और कैद में भी सब्र किया और हज़रत मोहम्मद ने ताइफ के मकाम पर पत्थर मारे जाने के बाद भी सब्र और मुआफ़ी का रास्ता इख्तियार किया। सब्र के साथ शुक्र भी ज़रूरी है। शुक्र का मतलब है अल्लाह की दी हुई नेमतों को पहचानना और उनके लिए दिल से अल्लाह का शुक्रिया अदा करना। दुनिया की हर छोटी बड़ी नेमत शुक्र की तलबगार है। सेहत, रिस्क, खानदान, अक्ल, आराम और हर सांस। अल्लाह ताला फरमाता है, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें ज़्यादा अता करूँगा। ये वदा अल्लाह का है कि जो शख्स नेमतों का शुक्र अदा करता है अल्लाह इसके रिस्क और ज़िंदगी में बरकत डाल देता है। मेरे भाइयों और बहनों, आजमाइश और मुश्किलात सिर्फ परेशानी का सबब नहीं बल्कि ये रूह की परवरिश का ज़रिया भी हैं।
اللہ ہمیں امتحان دیتا ہے تاکہ ہمارا ایمان مضبوط ہو، ہمارے اعمال کا وزن بڑھے اور ہماری زندگی میں صبر اور شکر کا جذبہ پیدا ہو۔ جو شخص صبر اور شکر کے ساتھ مشکل وقت میں اللہ کے قریب جاتا ہے، اللہ اسے دنیا و آخرت دونوں میں کامیاب کرتا ہے۔ آج کا دور بھی آزمائشوں سے بھرا ہوا ہے۔ پریشانیاں، مہنگائی، بے روزگاری، بیماریاں، ایوٹ اور دھوکہ، یہ سب انسان کی روحانی مضبوطی کی جانچ ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم مایوس نہ ہو، اللہ کی طرف رجوع کریں اور ہر آزمائش میں اللہ سے مدد مانگے۔ رسول اللہ نے فرمایا، صبر کرنے والا مومن جنت کے قریب ہے۔ یہ حدیث ہمیں یاد دلاتی ہے کہ صبر کرنے سے دنیا کی مشکلات آسان ہو جاتی ہیں اور آخرت میں اجر بھی ملتا ہے۔ میرے محترم سامعین، آزمائش کے وقت دعا بھی ایک اہم ہتھیار ہے۔ اللہ سے مدد مانگنا، دل کی گہرائیوں سے توبہ کرنا اور اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا انسان کو سکون اور طاقت دیتا ہے۔ دعا کرنے والا کبھی تنہا نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے، میں اپنے بندے کے قریب ہوں، جب وہ مجھے پکارے تو میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ میرے محترم بھائیوں اور بہنوں، آج ہم اپنی گفتگو کا آخری حصہ توبہ، دعا اور آخرت کی تیاری پر مختص کریں گے۔ انسان فطرتنا خطاکار ہے اور خطا کرنا انسانی جبلت میں شامل ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بڑا مہربان اور رحیم ہے۔ اس نے ہمیں یہ ہدایت دی ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور زندگی کو درست راہ پر لے آئے۔ توبہ کا مطلب صرف دل سے معافی مانگنا نہیں، بلکہ دل سے نادم ہونا، زبان سے استغفار کہنا اور عمل سے گناہوں کی تلافی کرنا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جو شخص گناہ کرے اور پھر توبہ کرے تو بے شک اللہ بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ یہ آیت ہمیں امید دیتی ہے کہ چاہے ہمارا گناہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ میرے بھائیوں، توبہ کے 4 اصول ہیں۔ ندامت، گناہ پر دل سے پچھتانا۔ استغفار، اللہ سے گناہوں کی معافی مانگنا۔ ترک گناہ، وہ گناہ فوراً چھوڑ دینا اور دوبارہ نہ کرنا۔ نیک عمل، گناہ کے اثرات کو کم کرنے کے لیے نیک اعمال کرنا۔ اگر ہم سچی توبہ اختیار کریں تو اللہ ہمیں نہ صرف معاف کرتا ہے بلکہ ہمارے گناہوں کو نیک اعمال میں بدل دیتا ہے۔ نبی کریم نے فرمایا، توبہ کرنے والا گناہ سے پاک دل کے ساتھ واپس آتا ہے، جیسے وہ گناہ کبھی ہوا ہی نہ ہو۔ میرے عزیزو، دعا مومن کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرا بندہ مجھے پکارے، میں اس کی دعا قبول کروں۔ دعا کے ذریعے ہم اپنی دنیا اور آخرت دونوں کے لیے بھلائی طلب کر سکتے ہیں۔ ہم اللہ سے رزق، صحت، علم، ہدایت، برکت اور آخرت کی کامیابی مانگ سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، دعا صرف ضرورت کے وقت نہیں بلکہ ہر حال میں کرنی چاہیے تاکہ دل ہمیشہ اللہ کے قریب رہے۔ آخرت کی تیاری بھی ایمان کا ایک اہم حصہ ہے۔ دنیا عارضی ہے اور اصل زندگی آخرت میں ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، اور دنیاوی زندگی صرف کھیل اور تفریح ہے اور آخرت ہی حقیقی زندگی ہے۔ ہمیں ہر دن اپنی زندگی کی بنیاد آخرت پر رکھنی چاہیے۔ نماز، روزہ، صدقہ، اخلاق حسنہ، صبر اور شکر، یہ سب آخرت کی تیاری کے وسائل ہیں۔ میرے محترم سامعین، یاد رکھیں، قبر میں سوالات ہوں گے اور قیامت میں ہر عمل کا حساب ہوگا۔ آج ہم جو بھی کرتے ہیں وہ ہمارے لیے ذخیرہ ہے، نقصان۔ اس لیے وقت کا ضیاع نہ کرے، گناہوں میں نہ پھنسیں بلکہ اپنی زندگی کو نیکی کے راستے پر لگائے۔ نبی کریم نے فرمایا، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو دنیا میں رہ کر آخرت کی تیاری کرے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ دنیا کا مقصد صرف لذت نہیں بلکہ اللہ کی رضا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سچی توبہ کرنے والا، ہر حال میں دعا کرنے والا، آخرت کی تیاری کرنے والا بنائے، ہمیں اپنی محبت اور رضا کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے اور ہمارے اعمال کو قبول فرمائے۔ آمین، رب العالمین۔